बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, हिट स्टोरी के साथ मैं हूं शमशाद मांगट। नाजरीन, इलेक्शन बिल्कुल सर पे हैं और चंद घंटे बाकी हैं, लेकिन मुल्क में जो दहशत गर्दों ने अंत मचा रखी है वो अपनी जगह पे है। इसके साथ साथ पुलिस गर्दी भी आप पे से बाहर है। जो वाक़यात मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ वो पुलिस के साथ भी बड़ा जुल्म हुआ है और पुलिस जो है अवाम के साथ जुल्म कर रही है। पहले तो हम अगर बात करें तो डेरा इस्माइल खान में 10 पुलिस एहलकार जो हैं उनको बेदर्दी के साथ कत्ल कर दिया गया, मार दिया गया और थाने के अंदर ये सारा जुल्म हुआ। जो इब्तदाई रिपोर्ट्स आई हैं, जो दहशत गर्द थे उन्होंने जदीद तरीन असला इस्तेमाल किया और खैबर पख्तूनख्वा समेत पूरे मुल्क में इस पर अफसोस का इजहार किया गया कि पाकिस्तान के जो पुलिस फोर्स है उसके जवानों को थाने के अंदर इस तरीके से बेदर्दी से कत्ल कर दिया जाना लम्हा फिक्री है। और फिर नाजरीन, अगर आप बलोचिस्तान देखें तो बलोचिस्तान में तो दहशत गर्दों ने बिल्कुल ही जो है अंधेर नगरी मचा रखी है और घंटों घंटों बाद वहाँ पे वारदातें हो रही हैं और वो किसी भी पार्टी को नहीं बख्श रहे। पीपल्स पार्टी, पीटीआई, वो जो उनके सामने आता है, कहीं हैंड ग्रेनेड फेंकते हैं, कहीं बम मार के भाग जाते हैं। तो ये बड़ी खौफनाक सूरत हाल है। लेकिन इसके साथ साथ नाजरीन, इस्लामाबाद का भी मैं आपको बता दूं कि इस्लामाबाद में अलसुबह जो है 2 अफराद काले बैग थे उनके पास। पुलिस ने अभी सिर्फ उनकी तरफ देखा ही था कि वो पुलिस पार्टी को देख के वो दोनों बैग रख के फरार हो गए। पुलिस अगरचे अब इसको तस्दीक नहीं कर रही, लेकिन पूरे शहर को पता है और वो रफू चक्कर हो गए लोग। अब ये पुलिस नहीं बता रही कि उन बैगों में क्या था। बहरहाल एक खौफ की अलामत तो है। अगर ये दहशत गर्द थे तो उन्होंने ये खौफ फैलाने के लिए किया। अब उसमें क्या था, पुलिस के चूँकि पुलिस की जो कानून नाफज करने वाले इदारे होते हैं उनकी अपनी एक हिकमत अमली होती है कि खौफ ना फैले। इलेक्शन चूँकि सर पे हैं। बहरहाल जो भी है, मामला तो सामने आ जाएंगे कि इन काले बैगों में क्या था। लेकिन दूसरी तरफ देखें नाजरीन, एक तरफ तो थाने के अंदर पुलिस मुलाजमीन को कत्ल कर दिया गया और दूसरी तरफ मंडे बहाउद्दीन में बड़ा अफसोसनाक वाक़या हुआ। वहाँ पे कादरी पीटीआई के एक बड़े मुतहर्रिक नौजवान है, वो रिपोर्ट थे तो उनके वालिद को जानो चक के, वो रहशी हैं, उनके वालिद को, बारिश वालिद को थाना पाड़े वाली पुलिस जो है वो उठा के ले गई। और फिर थाने में जो उस बुजुर्ग के साथ हुआ कि वो जान की बाजी हार गया, तो ये बड़ा जुल्म है। तो ये आर्मी चीफ जनाब आसिम मुनीर साहब को सोचना चाहिए। काकड़ साहब की तो खैर बस की बात नहीं, आसिम मुनीर साहब की बस की बात है कि हमारे अपने कानून नाफिज करने वाले इदारे अपने ही शहरियों पे जुल्म तोड़ रहे हैं। दहशतगर्द तो चले, दहशत गर्दों का तो काम ही दहशत गर्दी फैलाना है। पुलिस का काम तो अमन पैदा करना है। पुलिस का काम, पुलिस के थानों के बाहर दारुल अमन लिखा होता है, लेकिन ये तो दारुल अमन क्या, ये तो दारुल कत्ल बन गए हैं, ये तो मक्तल बन गए हैं, ये कत्ल गाहें बन गई हैं। एक बुजुर्ग शहरी के ऊपर इस कदर तशद्दुद करना और फिर उसको थाने के अंदर ही मार दिया जाना। नाजरीन, वहाँ पे जो कुछ हुआ ये ज़रा देखें कि उस बुजुर्ग के जो लाहकीन हैं उनकी गुफ्तगू ज़रा सुने थाने के बाहर। कमाल हो गई है। दोनों पार्टी ने हो सके। वकील साहब गल करते पे, वकील साहब मीटिंग में तो नहीं, पहले छुड़ा क्यों नहीं लिया वकील साहब? ठीक है, सही कह रहे हैं। तमाशा हो गया। मैं याद सारा नहीं मार फिर बढ़ के थे बह गए। पर्चा दे होना कहना भैया ने को भी बोलो ना, बंदे कम से कम इतनी फिरौनियत नहीं होनी चाहिए। ना तो पता लगता है किसी की धी ना बहन घाट टपन लगे तो समझ नहीं आती। सारियां पार्टियां जिस टाइम तुसी हुण तुहाडे कोई जुर्म हो गया, हुण तुसी एडे मासूम होए बैठे हो। कोई कंप्रोमाइज नहीं होगा किसी गल ते। आख्या है ही को नहीं, कंप्रोमाइज नहीं होगा, है ही नहीं। शाह नहीं होने लगा जी लीगल फॉर्मेलिटी तो ना जी, बिल्कुल मेडिकल भी होना चाहिए फिलहाल। लेकिन जो अगर साडा मुतालबा नहीं मनिया जाता तो फिर साडा तो भी कोई अच्छी तरीके ना रखो। वेल बी फाइट इंशाल्लाह, क्योंकि जो लड़ांगे। नहीं रिटर्न देण ता आगो मुतालबा क्यों इन्हां दी हिरासत च साडा बंदा मरिया। गलत कर रहे 2 मिनट। एक मिनट भाई जी, वकील साहब ये गल तुसी पहले इन्हां नाल कीती होंदी ना ते आज नो ये मौका ही ना हुंदा। ਅਸੀਂ कितनी बारी पेट के ग्रुपां च बैठे आ, वकील जेड़ा उत्ते जाओ, ਇੱਥੇ ਬੰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। 12 ਵਜੇ ਤੱਕ ਹੁਣ ਵੀ ਭਾਈ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜੇ ਹੋ ਇੱਥੇ ਆ ਗਏ ਹੋ। ਗੱਲ ਸੁਣ ਲਓ ਮੇਰਾ, ਯਾਰ ਰੋਜ਼ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਛੁਡਾਇਆ ਸਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਨਹੀਂ ਛੁੱਟਦੇ ਆਣ ਪਏ, ਅਸੀਂ ਭਈਜੇ ਭਾਈ ਜਾਨ ਜ਼ਰਾ ਖੁਦਾ ਦਾ ਨਾਂ ਹੀ। ਹੁਣ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਪਿਆ ਯਾਰ, ਕੀ ਕਰਦੇ ਆ ਪਏ। ਸਾਨੂੰ ਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਓ ਕੋਈ 12 ਵਜੇ ਤੱਕ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਬੰਦਿਆਂ ਨੇ
جنہ بندے میرے پیغام پجوائے نے جنہ بندے آخیا یزید دے کے سر چکاؤ میں انہوں نے دسنا میڈیا کے ذریعے دسنا چاہے کرنل چاہے وہ جنرل آوے میں دسا کہ میں حسین دی صحبت ہے تو یزید ہے تو یزید ہے میرے والد نے شہادت دیتی ہے انشاءاللہ شہادت ہے میں اپنا سر نہیں چکا گا میں اپنا سر کٹاوا گا میں کٹا گا سر اسی سارے شہید ہونے واسطے تیار ہاں سر میری گل سن لو میری گل تسی بھی سن لو میری گل سن لو تسی جڑے ہو دیتے بھی ہو تسا مرنا بھی ہے بالکل مرنا نہیں تسا مرنا تسا لف چکے ہیں کہ میں آئین اور قانون دے مطابق میں اپنی ڈیوٹی ساری انجام دیاں گا چکے الف قرآن پاک ناف دین میرے والد نے کی قصور کیتا میں دس دن اوپن جلسے ہو رہے ہیں اوپن جلسے ہو رہے ہیں ساری پارٹیاں ہو رہے ہیں لاؤڈ اسپیکر نہیں ہو رہے ہیں میں اپنے چار دیواری دے اندر میں اپنی چار دیواری دے اندر میں اپنی چار دیواری دے اندر کارنل میٹنگ کیتی ہے میرے لو کی پیا وینا اوتھوں ویکھ میرے لو کی پیا وینا میں اپنی چار دیواری دے اندر یار ایک منٹ صبر کرو چلو او یار ایک منٹ صبر کرو میں چار دیواری دے اندر سر میری گل سنو میری گل سنو میرے گھر دے وچ اگر پولیس نے ریڈ کیتا ہے غلط بات نہیں کر دی اسی سارے آ گئے ہیں چھڑ تو سارے نال انشاءاللہ نال سارے انشاءاللہ تو کوئی نال جی تو ناظرین آپ نے سنا ظاہر ہے کہ ان کے بزرگ کو پولیس حراست میں مارا گیا ہے اگرچہ مقدمہ درج ہو گیا ہے پولیس ملازمین کے خلاف لیکن حاکمیت اللہ کی ہے ہمارے آئین میں لکھا ہوا ہے حاکمیت اللہ کی ہے اور اللہ کا قانون جو ہے وہ یہ کہتا ہے کہ قتل کے بدلے قتل یعنی جنہوں نے مارا ہے بابا جی کو تو ان کو سزائے موت ہونی چاہیے اور ہمارا قانون ہمارا اتنا ماٹھا اور اتنا بودا قانون ہے اب یہ عدالتوں میں جائے گا معاملہ وہاں پہ بیچارے جو جن کا بزرگ شہید ہوا ہے میں تو شہید ہی کہوں گا ان کو جس بزرگ کو تھانے کے اندر مارا گیا ہے وہ ان کو گواہیاں دینے کے لیے پیش نہیں کیا جائے گا اور گواہ جو ہیں وہ ظاہر ہے پولیس والے خود ہیں جنہوں نے مارا ہے تو اتنا کمزور چلان پولیس پیش کرے گی کہ بابا جی کو انصاف اس دنیا میں تو نہیں ملے گا لیکن بابا جی یقینی طور پہ اب اللہ کی عدالت میں پیش ہو چکے ہیں ایک طرح سے تو بابا جی کے لیے آخرت جو ہے وہ ان پولیس والوں نے سنوار دی ہے چونکہ انشاءاللہ العزیز بابا جی کو اللہ جنت نصیب کرے گا کیونکہ بڑی بے دردی کے ساتھ اپنے ریاستی ادارے کے حراست میں مارے گئے ہیں وہ شہید ہوئے ہیں لیکن بابا جی مجھے یہ یقین ہے اللہ پاک کی عدالت میں پہنچتے ہی پہلی درخواست انہوں نے یہ دینی ہے کہ اللہ میاں یہ دیکھ تیری دھرتی پہ کیا ظلم ہو رہا ہے تو اس وقت چونکہ بااختیار جناب آرمی چیف عاصم منیر صاحب ہیں ان کو اس بات کا نوٹس لینا چاہیے اور یہ پولیس اہلکار جنہوں نے یہ قتل کیا اس بزرگ کا یہ سیاسی اختلافات اپنی جگہ پہ ہیں آج پی ٹی آئی جو ہے وہ ناپسندیدہ ترین ہے کل کو پسندیدہ ترین ہو جائے گی ابھی سال 2 سال کی بات ہے کہ مسلم لیگ نون جو ہے وہ ناپسندیدہ ترین تھی آج وہ پسندیدہ ترین ہے لیکن اس پسند اور ناپسند میں لوگوں کا قتل عام کیا جانا وہ بالکل درست نہیں ہے لہٰذا ملک میں اندر ایک افراتفری کی جو صورتحال پیدا دہشت گرد کر رہے ہیں اور دوسری طرف پولیس جو ہے وہ دھڑا دھڑ جو ہے وہ ایک ہی سیاسی پارٹی کے پیچھے پڑی ہوئی ہے یہ بھی بڑا ظلم ہے خود پولیس والوں کو مارنا یہ بھی بڑا ظلم ہے تو دہشت گردی کو بھی کنٹرول کیا جانا چاہیے اور پولیس کو بھی دہشت گردی نہیں کرنی چاہیے شمشاد مانگڑ کو اجازت دیجیے اللہ حافظ